हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। बेस्ट वेद में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब दिस चैनल, क्योंकि मैं कंप्यूटर, एंड्रॉइड एंड टेक्नोलॉजी के रिलेटेड इस चैनल पे वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप उसको भी लाइक कर सकते हैं, क्योंकि मैं फेसबुक पर भी अक्सर वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए जानते हैं आज हम इस वीडियो में क्या सीखने जा रहे हैं। क्या हम जानते हैं कि हमारी वीडियो पर, हमारी फेसबुक पर कौन कौन से बंदे विजिट करते हैं? क्या हम जानते हैं कि हमारी फेसबुक की प्रोफाइल पिक्चर पर या प्रोफाइल पर या टाइमलाइन पर कौन कौन से बंदे ऐड हैं, और फिर कौन कौन से ज़्यादा हमारी प्रोफाइल पिक्चर को चेक करते हैं? तो इसका बहुत ही सिंपल मेथड है। अगर आप इस मेथड से इंशाल्लाह चेक करेंगे तो बिल्कुल आपको रियली पता चल जाएगा कि कौन कौन से बंदे अक्सर बेहतर हमारी प्रोफाइल पिक्चर को चेक करते हैं। तो आपको पता है प्यारे भाइयों दोस्तों कि हमारे पास काफ़ी बंदे ऐड होते हैं और हमें पता नहीं चलता कि हमारी प्रोफाइल पिक्चर पर कौन कौन से बंदे विजिट करते हैं और चेक करते रहते हैं। तो इसके लिए बहुत ही सिंपल मेथड है दोस्तों। चलते हैं गूगल की तरफ। तो गूगल में सबसे पहले हमने एक एक्सटेंशन ऐड करनी है, जिसकी वजह से हम ये मालूम कर सकेंगे, ये पता कर सकेंगे कि हमारी परफेक्ट पिक्चर पर कौन कौन से बंदे विजिट करते हैं। तो गूगल को ऑन करते हैं और उसमें टाइप करेंगे, ये आप देख रहे हैं, फेसबुक फ्लैट क्रोम एक्सटेंशन। ये आपने ऐड करना है और आपने सिंपली इसको इंटर कर देना है। तो जो ही आप इसको इंटर करेंगे तो ये आपके सामने एक नया पेज नमूदार हो गया है। इसको आप, इस एक्सटेंशन को आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है, ऐड कर लेना है। तो ये आपके सामने देखो दोस्तों कि एक नया पेज नमूदार हो गया, और ये आपने ऐड टू क्रोम, अपने क्रोम में या फिर फायरफॉक्स में आपने इसको ऐड कर लेना है। तो अगर यहाँ से आपको पता नहीं चलता तो यहाँ पे आ जाइए, ये जो सिंपली आपको सेटिंग का ऑप्शन नजर आ रहा है, यहाँ पे आपने सिंपली क्लिक करना है और ये सेटिंग के ऑप्शन में आपने जाना है। तो ये आप सिंपली देख रहे हैं कि आपके सामने एक नया पेज नमूदार हो गया। ये यहाँ पे एक्सटेंशन, यहाँ पे आपने सिंपली क्लिक करना है और ये एक नए पेज की तरफ आपको ले जाएगा। तो सबसे आपने नीचे जाना है, नीचे टाइप होगा गेट मोर एक्सटेंशन, यहाँ पे आपने सिंपली क्लिक करना है। यूं ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपको एक नए पेज की तरफ ले जाएगा। यहाँ पे क्रोम वेब स्टोर, यहाँ पे आपने सर्च के ऑप्शन में यहाँ पे आपने टाइप करना है फ्लैट बुक, और आपने सिंपली इंटर कर देना है। ये आप देख रहे हैं कि एक नया पेज आपके सामने ओपन हो गया है। यहाँ रेटेड, यहाँ पे आपने क्लिक करना है और इसके बाद ये ऐड टू क्रोम, आपके क्रोम में यहाँ पे आप जो ही क्लिक करेंगे आपके क्रोम में एक नई एक्सटेंशन ऐड हो जाएगी इसके साथ। तो वो आप चेक कर सकेंगे कि आपके फेसबुक पर कौन कौन से बंदे विजिट करते हैं प्रोफाइल पिक्चर पर। तो चलते हैं फेसबुक की तरफ। तो ये आप देख रहे हैं कि पहले और एक पेज न्यू नमूदार होता था, लेकिन अब ये एक नया पेज नमूदार हो रहा है। तो इस पर आप, ये जो आप कॉर्नर पे आप एक डब्बा सा देख रहे हैं, यहाँ पे आप अगर डिसेबल करना चाहें तो डिसेबल कर सकते हैं, अगर आपने एनेबल करना चाहते हैं तो आप एनेबल कर सकते हैं। तो ये आप देखेंगे तो इस तरह ये आपका डिसेबल भी हो सकता है यहाँ से और अनेबल भी हो सकता है, क्योंकि पहले आप और पेज अपना देखते थे लेकिन अब इसकी लोकेशन और आ गई है। ये देखें, पहले जैसे पेज आप यूज करते हैं वो आपका सामने आ गया, लेकिन हमने ये यूज नहीं करना। अभी हमने ये चेक करना है कि हमारी प्रोफाइल पिक्चर पर कौन कौन से बंदे विजिट करते हैं। तो हम इस पर सिंपली क्लिक करेंगे। ये देखें एक नया पेज है। तो इसके यहाँ पे लेफ्ट साइड पर आपको एक मेन्यू बार नजर आ रहा होगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन नजर आ रहा है। जो ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये बताएगा कि प्रोफाइल विजिटर, ये जो एनएक्सी नजर आपको आ रही है, यहाँ पे आपने सिंपली क्लिक करना है इस पर। तो स्वीट दोस्तों, ये आपके सामने एक नई लेयर आपके सामने नमूदार हो गई है। यहाँ पे आप अपने बंदों को चेक कर सकते हैं कि कौन कौन से गर्ल या बॉय आपकी फेसबुक पर विजिट करते हैं, आपकी प्रोफाइल पिक्चर को चेक करते हैं और प्रोफाइल पिक्चर पर विजिट करते हैं। ये
اس نے ایک ہمارے سامنے ایک بہت بڑی لسٹ شائع کر دی ہے کہ یہ بندے ہیں چند ایک جو کہ آپ کی پروفائل پکچر کو چیک کرتے ہیں۔ اگر آپ نے ان کو چیک کرنا ہے کہ یہ بندہ کون ہے، کس نام سے ہے، کہاں سے اس کا تعلق ہے، کنیکشن ہے، تو یہاں پہ آپ سمپلی اس کی فوٹو پر آپ کلک کریں گے تو وہ آپ کو سب کچھ آپ کو بتا دے گا۔ اس کے بعد ہم یہ معلوم کریں گے کہ کیا آیا یہ جو پروفائل پکچر ہے یہ ریلی ہے یا فیک ہے۔ تو اس کا سمپلی بالکل آسان سا میتھڈ ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہی جو ہم نے ایکسٹینشن ایڈ کیا ہے اسی سے ہم کو پتہ چل جائے گا کہ آیا کہ یہ پکچر فیک ہے یا ریلی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے پاس کافی بندے ایڈ ہو جاتے ہیں گرل بوائے، لیکن ہمیں پتہ نہیں چلتا، ہمیں کافی میسج کرتے رہتے ہیں، ہوتا لڑکا ہے لیکن لڑکی بن کر ہمیں میسج کرتی رہتی ہے، لیکن ہم اس کو پتہ نہیں کر سکتے کہ آیا کہ یہ لڑکی ہے یا لڑکا ہے۔ لیکن ہم سمپلی اس کی پکچر پر کلک کریں گے، اس کی پکچر کو ہم نے جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ تو میرے پاس یہ آپ کو پتہ ہے کہ ڈیسک ٹاپ پر یہ پکچر اس کی یہ جو لڑکی ہے اس کی پڑی ہوئی ہے، یہ دیکھیں ڈیسک ٹاپ پر میں نے اس کی سیو کی ہوئی ہے، نیٹ پرابلم کی وجہ سے تھوڑی سی سپیڈ سلو ہوتی ہے۔ تو یہ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ گرل ہے، اس کی میں نے یہ پکچر جو ہے وہ ایڈ کر کے رکھی ہوئی ہے، سیو کر کے رکھی ہوئی ہے۔ تو ہم گوگل کی طرف چلتے ہیں، یہاں پہ ہم نے ٹائپ کرنا ہے گوگل امیجز، یہ اس آپشن پر ہم جو ہی کلک کریں گے تو یہ ہمارے سامنے ایک نیا پیج اوپن کر دے گا۔ یہ اب آپ کے سامنے کمپلیٹ ہونے والا میتھڈ، یہ آپ کو سامنے سرچ کا بھی مینو کو نظر آ رہا ہے، یہ اس کے بعد کیمرہ بھی نظر آ رہا ہے۔ آپ نے سمپلی کیمرے پر آپ نے کلک کرنا ہے اور اس کے بعد یہ جو اب آپ کے سامنے آپشن کھلا ہے یہاں پہ اپلوڈ اینڈ امیجز، وہ جو ہم نے اپلوڈ کر کے رکھی ہوئی تھی ڈاؤن لوڈ کر کے اس امیجز کو ہم نے ادھر لانا ہے، چوز فائل، یہاں پہ ہم کلک کریں گے چوز فائل پر۔ اس کے بعد یہ وہ پکچر ہم یہاں پہ ایڈ کریں گے اور یہ ہمیں اس کا سارا بایو ڈیٹا بتا دے گا آیا کہ یہ گرل ہے یا بوائے ہے۔ تو دوستو یہ دیکھ لیں فائنل اس نے بتا دیا کہ یہ آیا کہ فیک گرلز کی پکچر ہے یا کہ ریلی گرلز کی پکچر ہے۔ تو ہم اس پر سمپلی کلک کر سکتے ہیں اور اس کے نئے پیج کی طرف جا سکتے ہیں، اور اس نے پہلے ہی ویب سائٹ پر اس نے بتا دیا کہ اینگلا مارکل یہ ویب سائٹ ہے یا اس لڑکی کا نام ہے جو بھی ہے، اس کی جو ہے وہ پکچر جو اس نے پروفائل پکچر لگائی تھی اس کا نام ہے۔ تو اس پر ہم سمپلی مزید کلک کریں گے، ان میں سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں یہ نظر وہ آ رہی ہے، وہ یہ گرل ہے جس بندے نے اس کی پکچر لگائی ہوئی ہے۔ تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں مزید اس کی یہ ہمیں کافی ساری پکچر جو وہ نکال کے دے گا، اس کی ویب سائٹ پر ہم کو لے گیا ہے۔ اور اس طرح ہم یہ بھی پتہ کر سکتے ہیں کہ ہماری پروفائل پکچر پر کون کون سے بندے وزٹ کرتے ہیں اور کون کون سے بندے ہمارے پاس جو ایڈ ہیں وہ فیک ہیں یا ریلی ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس میتھڈ کی سمپل سے میتھڈ کی آپ کو ضرور سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر سمجھ آ گیا تو لائک شیئر کر دیجیے گا۔ چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔